बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, क्या हाल है? खैरियत से हैं? ठीक है। उम्मीद करता हूँ अल्लाह ताला आपका हमें नासिर हो। इब्तिदाए रब जलील के बबरकत नाम से जो दिलों के बेहतर जानता है, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, वॉच टाइम देते हैं। नाजरीन, IMF को बानी PTI चेयरमैन इमरान खान ने आखिरकार जीमेल भेज दिया, ख़त लिख दिया। उस लेटर का वापसी जवाब कोई नहीं आया। तो देखते हैं कि इस ख़त का रद्द अमल क्या होता है पाकिस्तान में और क्योंकि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड में IMF इसके बारे में क्या कुछ इक़दाम करती है और पाकिस्तान पर इसके क्या असरात होते हैं। दूसरा, शेर अफजल मुरव्वत बहुत सीनियर एडवोकेट हैं, तो आजकल उनके आदिल राजा जो बैरून मुल्क हैं और हैदर मेहदी जो दोनों रिटायर आर्मी के अफसर हैं, वो आर्मी पर जो सच या झूठ पर मबनी इल्ज़ामात लगा रहे हैं उनके वो तरदीद कर रहा है। तरदीद मतलब है कि उनको रोक रहा है कि जी हमारे PTI को बदनाम कर रहे हैं। इनकी आपस में लड़ाई शुरू हो गई है कि जी मेहरबानी करें, आप ये नाम लेकर रहे हैं तो इस जो हम पाकिस्तान में रहने वाले PTI के कारकुनान उम्मीदवारान, ये आपकी के बात की गई कि सज़ा उनको मिलती है। यानी कि उन्होंने इशारा दे दिया है कि इंतकामी कार्रवाइयाँ जो मैंने अपने सबका व्लॉग में बताई थी कि पंजाब में बनने वाली वज़ीर आला मरियम नवाज़ ने इंतकामी कार्रवाइयाँ शुरू कर दी हैं। KP के मुतवक्के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर आज जब KP का इजलास होना था वहाँ गए तो बड़ी सिक्योरिटी के साथ गए, क्योंकि पंजाब पुलिस वहाँ पहुँच चुकी थी। उनकी गिरफ्तारी का खदशा था, लेकिन हाई कोर्ट पेशावर से हुक्म आया कि उनको 19 मार्च तक गिरफ्तार न किया जाए। अब देखते हैं कि क्या बनता है। तीसरी सबसे बात, असद तूर, मतीउल्लाह जान और इमरान रियाज की गिरफ्तारी पर हामिद मीर ने काफ़ी अपने साफ़ी भाइयों के साथ एक बहुत बड़ी बात कह दी। उनका इशारा पता नहीं किस मुक़्तदर हलकों की तरफ था कि आओ हमें गिरफ़्तार करो, क्योंकि उन्होंने तफसीली बात की कि मैं ये नहीं कहता कि इमरान रियाज को छोड़ दो, ये नहीं कहता कि मतीउल्लाह जान को छोड़ दो, ये नहीं कहता कि आप असद तूर को छोड़ दो। हामिद मीर ने कहा मैं सिर्फ ये कहने आया हूँ, आओ हमें गिरफ़्तार करो, आओ हमें गिरफ़्तार करो, ये हमारा नारा है और बयानिया है। तो इसका मेरे ख्याल में जो सहाफ़ी सच बोलता है, दूसरी सियासी जमातें उससे अपना मुखालिफ समझती हैं। इसका क्या नतीजा निकलता है ये भी अपने अगले व्लॉग में आपको बताऊंगा। और हामिद मीर एक मंजे सियासी सोच समझ रखने वाले सहाफ़ी हैं, तो उन्होंने बगैर सबूत के कोई ऐसी बात नहीं करते। तो दूसरी तरफ इमरान खान का ट्रेंड ऐसा चला, ख़ासकर उनकी गिरफ़्तारी के बाद, कैदी नंबर 804 के बाद काफ़ी यूट्यूबर्स ने उनके नाम को बड़ा कैश किया है, और इतना कैश किया है कि करोड़ों अरबों रुपए की जायदादें बना ली हैं। इस पर हमारे एक सीनियर एंकर मंसूर अली खान ने भी बात कर दी कि भी वाकई उन्होंने उनका नाम कैश करवाया है। तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के हामिद रज़ा खान भाग दौड़ में हैं कि हमें KPKB हुकूमत बन जाए और हमें मखसूस नशस्तें इलेक्शन कमीशन दे। कोर्ट से रजू किया हुआ है और आज उम्मीद ज़ाहिर की है कि हमें सीटें मिल जाएंगी, लेकिन मौजूदा हालात के तनाजुर में
نظر نہیں آتا کہ پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ آزاد امیدوار جو سنی اتحاد کونسل میں اور مجلس وحدت المسلمین میں مل گئے ہیں، سنی اتحاد کونسل کو یہ مخصوص نشستیں مل سکیں، کیونکہ پاکستان میں ہمیشہ انتقام کی سیاست ہوئی ہے، مخلوط حکومت ہو یا 2/3 اکثریت کی ہو، تو ہر دور میں انتقامی کارروائی ہوتی رہتی ہیں، جو پاکستان کا تو نقصان ہوتا ہے، پاکستان کی سلامتی کا نقصان ہوتا ہے، پاکستان کی عوام کا نقصان ہوتا ہے، لیکن یہ سیاسی جماعتیں آپس کا گٹھ جوڑ ختم نہیں کرتی، اقتدار کی کرسی کے لیے جنگ لڑتی ہیں۔ لیکن کچھ لوگ تو کیا، کافی لوگوں کا کہنا ہے، جن میں وکلاء، سینئر وکلاء، سپریم کورٹ، ہائی کورٹ اور ریٹائر آرمی افیسران اور سول سوسائٹی کے لوگ اور ہر نوجوان طبقہ اور بوڑھے بچے سب کی زبان پر ہے کہ عمران خان زندہ باد، یہ لیڈر ہمیں پاکستان کی پہچان اس نے بنائی ہے پوری دنیا میں، اور پڑھا لکھا شخص ہے، اور تعلیم کے حوالے سے ٹاپ 10 میں یہ سیاستدان ہے، سیاستدانوں میں ٹاپ 10 میں ہے، پورے ورلڈ میں اس کا نام آتا ہے۔ تو اس کے لیے ایک خصوصی پیکیج دیا، اس کو دوبارہ اس کی سزائیں ختم کی جائیں اور اس کو دوبارہ وزیر اعظم بنانے کا جو ہے نا وہ کام کیا جائے۔ تو یہ لوگوں کی خواہشیں تو اس طرح پوری نہیں ہوتی، مقتدر حلقے ہیں جن کے پاس یہ اختیارات ہوتے ہیں۔ تو آپ سے یہ بات شیئر کرنی تھی جو سب سے زیادہ اہم تھی، کہ حامد میر نے جو بات کی ہے اس بات میں بڑا وزن ہے، اور آئی ایم کو جو خط لکھا گیا ہے اس میں بھی بڑا وزن ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو اپنی سلامتی میں رکھے، کیونکہ اس طرح کی کاروائیاں، اس طرح کے بیانات اس وقت ہوتے ہیں، حامد میر صاحب نے اس طرح کے بیانات پہلے کبھی نہیں دیے تھے، اور کسی قیدی نے بیٹھ کر جیل میں بیٹھ کر آئی ایم کو کبھی خط نہیں لکھا تھا۔ یہ آن ہونے والی باتیں پاکستان میں ہو رہی ہیں، یہ باتیں آپ سے شیئر کرنا تھیں۔ امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ پاکستان کے حالات کس طرف جا رہے ہیں۔ جمہوریت نام کی چیز ختم ہو چکی ہے، اور منی مارشل لا کہیں، آمریت کہیں، تو وہ میرے خیال میں اس وقت مسلط ہے۔ لیکن اوپنلی میں کہہ رہا ہوں، اگر پاکستان پر مارشل لا لگا دیا جائے تو وہ غریب کے حق میں ہوتا ہے، کم از کم غریب کو روزی روٹی تو میسر ہوتی ہے۔ یہ جو اقتدار میں بیٹھے، ایوانوں میں بیٹھے اربوں خربوں کا خرچہ کرتے ہیں، بندر بانٹ کرتے ہیں اقتدار کی کرسیوں کی، تو یہ پیسہ سب ان کے جیب میں چلا جاتا ہے، تو غریب کے لیے مہنگائی کے سوا کچھ نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ناصر ہو۔ جزاک اللہ۔ ملیں گے اگلے ولاگ میں۔